नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह अस्सलातु वस्सलामु अलैका या हबीबल्लाह अस्सलातु वस्सलामु अलैका या शफ़ीउल मुज़निबीन अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रहमतुल लिल आलमीन अस्सलातु वस्सलामु अलैका खातमुन नबिय्यीन। आप तमाम दोस्तों साथियों को अस्सलाम वालेकुम। चूँकि वक्त कलील है, चंद एक दो चीज़ें आपसे बयान करूँगा, उसके बाद जिक्र करता होगा और फिर आपके हमारी अफ्तारी। हमारा कुछ नए लोग होंगे, ऐसे लोग भी होंगे जिनको मालूम नहीं कि आज 15 रमज़ान को इस तरह से इज्तिमाई जुलूसी और इज्तिमाई महफिल का मकसद क्या है, क्यों जमा हुआ करते हैं। हालांकि पूरा रमज़ान ही बाबरकत है, लेकिन ख़ास इस दिन में ही अल्लाह वाले जो घोषे से वाबस्ता ये क्यों जमा होते हैं और क्यों महफिल का इनेकाद करते हैं। एक दफ़ा चूँकि वालिद साहब की पैदाइश का दिन 25 नवंबर है, तो 25 नवंबर को भी महफिल हुआ करती थी मुर्शिद की विलादत के हवाले से। तो अबू से किसी ने दरियाफ्त किया, गालिबन आरिफ रहमान शहीद ने, जो कि तंजीम के दूसरे सदर थे, कि सदर आपको खुशी किस चीज़ में ज़्यादा महसूस होती है, किस चीज़ में आप ज़्यादा खुश होते हैं। तो बहुत सारी चीज़ों के अंदर आपने इरशाद फरमाया वालिद साहब ने कि 25 नवंबर में तुम्हें खुशी महसूस होती होगी, 25 नवंबर तुम्हें खुशी महसूस होती होगी, लेकिन हमें खुशी 15 रमज़ान को होती है। मेरा शाही सुभान अल्लाह सुभान। आपसे फिर दरियाफ्त किया कि 15 रमज़ान का ऐसा क्या हुआ कि जिस पे आप जो ना वो ज़्यादा जोर दे रहे हैं। तो वालिद साहब ने फरमाया कि 15 रमज़ान को हम अपने मुर्शिद के सामने पेश हुए थे और 15 ही रमज़ान को आका दोनम हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह दस्ते भेज हुए थे। ये वो दिन था, यानी कि 15 रमज़ान का ताल्लुक आका दोनम के दीदार से है और मुर्शिद करीम के अपने मुर्शिद के दीदार से। तो ये वो खुशी का दिन है कि जो हम मनाया करते हैं। इसीलिए इस दिन को दूसरे दिनों पे फोकस भी है, जो 25 नवंबर हो गई है, दूसरे दिन आ गए। एक तो ये इस महीने में जो पहले जाकिर हुआ करते थे, वो क्या करते थे कि इस दिन को या 25 नवंबर को मुर्शिद को तोहफा दिया करते थे, कुछ भी किसी भी हवाले से। कोई सूट देता था, कोई क्या। अब मुर्शिद तो सामने नहीं है ना, अब मुर्शिद को अगर तोहफा भेजना हो तो क्या किया जाए। अब हमने अपने मुर्शिद को कोई तोहफा देना है तो किस तरह से पहुंचाया जाए। तो उसके लिए रूहानी सफ़र में वालिद साहब अपने जब चिल्ला कर रहे थे लाल बाग में, उस वक्त का वाक़या बयान फरमाते हैं। एक दिन मुझे भूख ने बहुत सताया, चिल्ला कशी के दौरान, मुराद मुकाशफे के दौरान चिल्ला, उस भूख ने मुझे बहुत सताया और मैं परेशान हुआ कि क्या किया जाए, चूँकि तज़किया नफ्स भी था। तो उस वक्त आपने फरमाया कि कुछ फरिश्तों के हाथ एक प्लेट और उसमें सेब भेजा गया और बताया गया कि ये वो सेब है, ये वो फ्रूट है जो आप बीबी फातिमा ज़ोहरा के नाम पर न्याज किया करते, उनके नाम पर दरूद दिया करते। तो ये चूंकि आप उनको अपने अच्छे वक्तों में याद करते थे, आज जब आपको भूख सता रही है तो उन्होंने आपके लिए तोहफा। सुभान अल्लाह। तो मुर्शिद अबू फरमाते हैं कि वो सेब खाने के बाद मुझे कई टाइम तक, कई दिनों, कई महीनों तक मुझे भूख ना उस तरह से शिद्दत से नहीं सताया। सुभान अल्लाह। तो मकसद बताने का कि यहाँ पे ये पहलू भी सामने आया कि हम अगर मुर्शिद को कोई चीज़ पेश करना चाहें तो वो क्या है। मुर्शिद के नाम पे आप कुछ ना कुछ करते रहें,
سبحان اللہ. مرشد کے نام پہ کچھ نہ کچھ ورد وظائف کرتے رہیں. آپ یہاں ورد وظائف کریں گے، کسی کو بھوکے کو کھلا دیں گے تو سمجھے وہ تحفے کی مانند آپ کے مرشد کو. سبحان اللہ. سبحان. اور صرف ہمارے مرشد کو نہیں، جو کسی بھی مرشد سے وابستہ ہو، اس کو اگر کوئی چیز اپنے مرشد کو تحفتاً بھیجنی ہو تو قرآن شریف کا بیت کرے اور اس کا اس کا ثواب ہم کو پہنچائے. کسی کو کھانا کھلائے، نیاز لگائے تو ان کا ثواب آٹومیٹک کو پہنچے گا. سبحان اللہ. بے شک. ایک اور بات آخری کہ ابھی جو حالات چل رہے ہیں امت مسلمہ میں خاص طور پر، کہ اس وقت امت مسلمہ بہت بڑے آزمائش کا شکار ہے، جس کے سب سے بڑی مثال فلسطین ہے. بے شک مسلمانوں کے ساتھ بہت ظلم ہو رہا ہے کہیں پر بھی، پوری دنیا میں ہر جگہ، لیکن روز محشر سب سے پہلے ہمارے پڑوس کا سوال ہوگا. سب سے پہلے ہمارے پڑوس کا سوال ہوگا کہ ٹھیک ہے کہ تم نے فلسطین کے لیے آواز بھی اٹھائی تھی، تم نے فلسطین کے لیے ریلیاں بھی نکالی تھیں، تم ان کے لیے دعائیں بھی کرتے تھے، لیکن یہ بتاؤ کہ تمہارے پڑوس میں جو ظلم ہوا اس کے لیے تم نکلے کیا؟ تمہارے پڑوس میں آج فلسطین میں بمباری بھی ہو رہی، سب کی طرح وہاں پہ مسلمان شہید ہو رہے ہیں. اللہ ان کو شہادت کے اعلیٰ درجہ پر انشاءاللہ واقف فرمائے گا. لیکن جو ہمارے کند کوٹ کے اندر، شہزاد کوٹ کے اندر، سکھر کے اندر، لاڑکانہ کے اندر، نواب شاہ کے اندر، دادو کے اندر، میر پور خاص میں جو بچوں کو ذبح پہلے زنا کیا جاتا ہے ان کے ساتھ اور ان کو ذبح کر کے ان کے وارثین کے حوالے کر دیا جاتا ہے، تو اللہ سب سے پہلے مجھ سے میرے پہاڑی سے سندھی کہتے ہیں پہاڑے کا پوچھے گا یا فلسطین کا پوچھے گا جو یہاں سے 20-25 ہزار کلومیٹر دور ہے. یہاں سے تمام علاقے 200 کلومیٹر دور ہیں. آج میں ان کے لیے آواز نہیں اٹھا رہا تو اللہ فلسطین کے لیے اٹھائی ہوئی آواز بھی نہیں سنے گا. اللہ فرمائے گا کہ جو تیری دستور میں تھا اس کے لیے تو نے آواز نہیں اٹھائی، جو تجھ سے کوسوں دور ہے اس کے لیے تیری آواز میں نہیں سنتا. ہمیں ان کے لیے دعا کرنی چاہیے کہ جس طرح سے اللہ فلسطینیوں کو ان کا حق دلائے اور ان کو ظالموں سے چھٹکارا عطا دلائے، اسی طرح سے ہمارے سندھ میں، ہمارے پنجاب میں، ہمارے KPK میں، ہمارے بلوچستان میں، ہمارے GB میں، ہمارے پاکستان میں جہاں جہاں پہ بھی ظلم ہو رہے ہوں ان سب کے لیے بھی اللہ ان ظالموں کو نیست و نابود کرے آمین. اور پاکستان کو فرقہ واریت سے اور لسانی سے دور فرمائے. سبحان اللہ.